किसानों की तरक्की के लिए और उनकी मेहनत की पायदारी को यकीनी बनाने के लिए पंजाब के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने ऐसे इक़दामात किए हैं जो आने वाली नस्लों के लिए काश्तकारी को तब्दील कर देंगे। पंजाब हाई टेक मैकेनाइजेशन बैंक फाइनेंसिंग प्रोग्राम के तहत किसानों को अब 5 साल की लचकदार मुद्दत के साथ जदीद वीविंग मशीनरी के लिए 30 मिलियन रुपए तक बिलासूद कर्जे फराहम किए जा रहे हैं। इस प्रोग्राम के तहत किसानों को अब 5 साल की लचकदार मुद्दत के साथ जदीद वीविंग मशीनरी के लिए 30 मिलियन रुपए तक बिलासूद कर्जे फराहम किए जा रहे हैं। ज़रिए किसानों को जदीद मायारी मशीनरी के 12 यूनिट फराहम किए जा रहे हैं जिनकी मालियत तकरीबन 30 बिलियन रुपए है। हर मशीनरी के लिए 1 बिलियन रुपए की सब्सिडी मुख्तस की गई है ताकि छोटे और दरमियाने दर्जे के किसान भी जदीद टेक्नोलॉजी से मुस्तफ़ीद हो सके। 6 माह की रायती मुद्दत के साथ कर्ज की अदायगी का बोझ भी कम कर दिया गया है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं तफसील से बताऊंगी कि वज़ारुल्लाह पंजाब हाईटेक फार्म मैकेनाइजेशन फाइनेंसिंग प्रोग्राम के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पंजाब हुकूमत किसानों को ज़रूरी मशीनरी खरीदने के लिए 3 करोड़ रुपए तक के कम सूद पर कर्जे दे रही है। ये कर्ज 5 साल के अंदर किस्तों में अदा करना होगा। ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसे आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैं इस वीडियो में तफसील से बयान करूंगी। अहलियत की मायार क्या है, आपको ये कर्ज किन शराइत के तहत दिया जाएगा, आप ऑनलाइन दरखास्त कैसे देते हैं, तमाम तफसीलात इस वीडियो में मरहलावार बयान की जाएंगी। तो आइए वीडियो की तफसीलात में गौता लगाते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये इश्तिहार पंजाब हुकूमत की जानिब। नंबर 1 के तहत आप 30 मिलियन रुपए या 3 करोड़ तक का ज़्यादा से ज़्यादा कर्ज हासिल कर सकते हैं। अगला, नंबर 2 के नीचे उन्होंने कहा है कि आपको 20% इक्विटी का हिस्सा डालना चाहिए। आपको इस मशीनरी में रकम का 20% सरमायाकारी करना होगी जो आप कर्ज ले रहे हैं। मजीद बना, आपकी उम्र 21 और 65 साल के दरमियान होनी चाहिए। इसके बाद दोस्तों, ये कर्ज आपको बैंक ऑफ पंजाब देगा और आपको बिल्कुल मुफ्त मिलेगा। इसके बाद दोस्तों, ऊपर नंबर 5 उन्होंने बताया है कि अगर आप पंजाब से हैं और किसान हैं तो आप इसके लिए दरख्वास्त दे सकते हैं। अगला दोस्तों, अगर आप सर्विस फराहम करने वाले हैं तो आप भी दरख्वास्त जमा कर सकते हैं। आगे दोस्तों, अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आप भी दरख्वास्त जमा कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों, ऊपर नंबर 6 पंजाब हुकूमत आपको 12 किस्म की ज़री मशीनरी फराहम करेगी। आप इनमें से किसी एक मशीनरी को मुंतखब कर सकते हैं। आप इसे अपनी स्क्रीन पर यहाँ देख सकते हैं। ये वो मशीनरी है जो पंजाब हुकूमत आपको रायती शरह पर फराहम कर रही है। इसके बाद दोस्तों, 7 नंबर के ऊपर पंजाब हुकूमत ने साफ कह दिया है कि जो भी कर्जा ले 5 साल के अंदर उसे 5 साल के अंदर उसे वापस करना होगा। उसके बाद आपको हर 3 माह बाद एक किस्त अदा करनी होगी। आपको कर्ज की रकम के लिहाज से कुल 20 किस्तें करनी होगी। उसके बाद आपको 6 माह की रियायती मुद्दत दी जाएगी। 6 माह की रियायती मुद्दत का मतलब है कि आपको कर्ज लेने के बाद 6 माह तक कोई किस्त अदा नहीं करनी पड़ेगी। 6 माह के बाद आपको किस्तों की वापसी शुरू करनी होगी। आपको पैसे वापस करना शुरू करना होंगे। प्रोसेसिंग फीस के लिए आपको 5,000 रुपये अदा करना होंगे। अगर आप ऑनलाइन दरखास्त देते हैं तो आपको 5,000 रुपये भी अदा करने होंगे। अब अहलियत के मायार पर बात करते हैं। कौन दरखास्त दे सकता है? आपको ये कर्ज किन शराइत के तहत दिया जाएगा? सिर्फ पंजाब के रिहायशी दरखास्त दे सकते हैं। जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, कारोबारी मालकान NTA के साथ इसके लिए दरखास्त दे सकते हैं। अगर आपका FDR के साथ NTA है तो आप दरखास्त दे सकते हैं। उसके बाद नंबर 3 के तहत जो भी दरखास्त देना चाहता है, इसके बाद आपको हर 3 माह बाद एक किस्त अदा करनी होगी। आपको कर्ज की रकम के लिहाज से कुल 20 किस्तें करनी होंगी और आपको 6 माह की रियायती मुद्दत दी जाएगी। 6 माह की रियायती मुद्दत का मतलब है कि आपको कर्ज लेने के बाद 6 माह तक कोई किस्त अदा नहीं करनी पड़ेगी। 6 माह के बाद आपको किस्तों की वापसी शुरू करनी होगी। आपको पैसे वापस करना शुरू करना होंगे। फिर प्रोसेसिंग फ़ीस के लिए आपको 5,000 रुपये अदा करना होंगे। अगर आप ऑनलाइन दरख्वास्त देते हैं तो आपको 5,000 रुपये भी अदा करने होंगे। अब अहलियत के मायार पर बात करते हैं। कौन दरख्वास्त दे सकता है? आपको ये कर्ज किन शराइत के तहत दिया जाएगा?
صرف پنجاب کے رہائشی درخواست دے سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں آپ پہلے ہی بتا چکا ہوں، کاروباری مالکان NTA کے ساتھ اس کے لیے درخواست دے سکتے ہیں۔ اگر آپ کا FBR کے ساتھ NTA ہے تو آپ درخواست دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 3 کے تحت جو بھی درخواست 5 سال کے اندر اسے واپس کرنا ہوگا۔ اس کے بعد آپ کو ہر 3 ماہ بعد ایک قسط ادا کرنی ہوگی۔ آپ کو قرض کی رقم کے لحاظ سے کل 20 قسطیں کرنی ہوں گی۔ اس کے بعد آپ کو 6 ماہ کی رعایتی مدت دی جائے گی۔ درخواست گزار کے پاس ایک شناختی کارڈ اور موبائل نمبر ان کے نام پر رجسٹرڈ ہونا ضروری ہے۔ آپ کا کریڈٹ اسیسمنٹ تسلی بخش ہونا چاہیے۔ مزید برآں، ہر فرد یا کاروباری مالک صرف ایک درخواست جمع کرا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ فرد کے طور پر درخواست دینا چاہتے ہیں تب بھی آپ کو درخواست جمع کرانی ہوگی۔ آپ ایک وقت میں مشینری کا صرف ایک ٹکڑا خرید سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ آپ کی کریڈٹ ہسٹری صاف ہونی چاہیے۔ آپ پر کوئی واجب الادا قرض نہیں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے؟ انہوں نے یہ بھی شرط رکھی ہے کہ اگر آپ سہ ماہی اقساط ادا کرنے کے قابل ہیں، یعنی ہر 3 ماہ بعد، تو آپ درخواست دیں۔ دوسری صورت میں آپ کو درخواست نہیں دینا چاہیے۔ درخواست دہندہ کو مشینری کی کل لاگت کا 20% بطور ایکویٹی یعنی ایڈوانس کے طور پر جمع کرنے کے قابل اور تیار ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے؟ اگر آپ ایکویٹی کے طور پر 20% ادا کر سکتے ہیں تو آپ کو درخواست دینی چاہیے۔ دوسری صورت میں آپ کو درخواست نہیں دینا چاہیے۔ اس کے بعد انہوں نے مزید کہا کہ ایک درخواست دہندہ اسکیم کی پوری مدت کے دوران صرف ایک بار سبسڈی کا فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ اس کے بعد درخواست دہندہ 5 سال تک یا اس وقت تک مشین کو فروخت یا منتقل نہیں کرے گا جب تک کہ مالیاتی رقم کا 80% مکمل طور پر ادا نہیں کیا جاتا۔ انہوں نے مزید یہ شرط رکھی کہ درخواست دہندہ کو مشین کے استعمال اور دیکھ بھال کے حوالے سے تربیت میں حصہ لینے کے لیے آمادہ ہونا چاہیے۔ آخر میں انہوں نے کہا کہ درخواست دہندہ کو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اور بینک حکام کی جانب سے فیلڈ انسپیکشنز اور انسپیکشن سے گزرنے کے لیے رضامند ہونا چاہیے۔ یہ وہ تمام شرائط ہے جو قابل ہے، قبول ہے۔ اگر آپ ان سب سے ملتے رہے تو آپ اپنی درخواست جمع کر سکتے ہیں۔ اب آپ کیسے درخواست دیتے ہیں؟ بس ابھی درخواست دیں پر کلک کریں۔ آپ کو اوپر ایک رجسٹر اختیار فراہم کیا جائے گا۔ آپ اس پر کلک بھی کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر دوستو، آپ رجسٹر پر کلک کریں گے۔ اس سے اس طرح کی اسکرین سامنے آئے گی۔ یہاں دوستو آپ سے آپ کے زمرے کے بارے میں پوچھا جائے گا، چاہے آپ کسان ہوں، خدمت فراہم کرنے والے یا کمپنی۔ ٹھیک ہے؟ لہٰذا اگر آپ انفرادی طور پر مشینری خریدنا چاہتے ہیں تو کسان پر کلک، پھر اپنا ای میل ایڈریس درج کریں۔ لکھا ہوا دیکھیں گے تو اسے یہاں لکھ دیں۔ ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو کیپچا صحیح طور پر نظر نہیں آتا ہے تو اس پر کلک کریں، ایک نیا کیپچا ظاہر ہوگا۔ یہ کیپچا یہاں لکھیں۔ اس کے بعد آپ کو رجسٹر کرنے کا اختیار دیا جائے گا۔ اس پر کلک کریں۔ ایک بار جب آپ رجسٹر پر کلک کریں گے تو آپ کے ای میل پر ایک لنک بھیجا جائے گا۔ آپ کو اپنا ای میل کھولنا ہوگا۔ وہاں دیا گیا لنک کھولیں۔ ایک بار جب آپ لنک کھولیں گے آپ کو اس طرح کی ایک اسکرین نظر آئے گی۔ ٹھیک ہے؟ اس ویب سائٹ پر لاگ ان کریں۔ اپنا شناختی کارڈ نمبر 1 فیلڈ کے اوپر لکھیں۔ اگلا وہ پاسورڈ درج کریں جو آپ نے اپنا اکاؤنٹ بناتے وقت بنایا تھا۔ پھر نیچے یہ کیپشن لکھیں اور لاگ ان پر کلک کریں۔ ایک بار جب آپ لاگ ان پر کلک کریں گے تو درخواست فارم ظاہر ہوگا۔ آپ کو درخواست فارم مکمل طور پر مکمل کرنا ہوگا۔ تمام دستاویزات کو درست طریقے سے اپلوڈ کریں۔ فارم کو مکمل کرنے کے بعد اپنی درخواست جمع کروائیں۔ دوستو، یہ وہ طریقہ ہے جس کے بارے میں نے اس ویڈیو میں آپ کی رہنمائی کی ہے۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔